मामूली बातों से परेशान ना हों। डोंट स्वेट द स्मॉल स्टफ बाय रिचर्ड कार्लसन। हफ्ते में एक बार दिल की गहराइयों से किसी को खत लिखें। वंस अ वीक राइट अ हार्टफेल्ट लेटर। खत लिखना एक ऐसी मशक है जिसने बहुत से लोगों की ज़िंदगियां बदल दी हैं और इनको ज़्यादा मोहब्बत करने वाला और हमदर्द इंसान बनाया है। हर हफ्ते चंद लम्हे निकालकर किसी को खत लिखना आपके लिए बहुत मुफीद हो सकता है। कलम से लिखना या कीबोर्ड पर टाइप करना आपके प्यारों को सोचने के लिए आपको ज़्यादा वक्त फ्राहम करता है। किसी के लिए खुसूसी तौर पर बैठकर लिखना आपकी ज़िंदगी को शुक्रगुजारी से भर देता है। जब आप ख़त लिखने का फ़ैसला करते हैं तो आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि आप कितने लोगों की लिस्ट बनाते हैं। मेरे एक क्लाइंट ने मुझे बताया कि मेरी ज़िंदगी में शायद इतने हफ्ते बाकी नहीं होंगे जितने लोग अभी मेरी लिस्ट में बाकी हैं। ये गालबन आपके लिए हकीकत ना हो, लेकिन कम अज़ कम ये बात ज़रूर है कि आपकी ज़िंदगी में इतने लोग ज़रूर होंगे या आपके माजी में कि जिन्हें आप एक बार दिल की गहराइयों से ख़त लिखना चाहेंगे। अगर आप ऐसा महसूस करते हैं कि आपकी ज़िंदगी में ऐसा कोई नहीं है जिसे आप ख़त लिख सकते हो तो कोई बात नहीं। इन लोगों को ख़त लिखें जिन्हें आप ज़ाती तौर पर नहीं जानते। किसी मुसन्निफ़ को ख़त लिखें जिसके काम ने आपको बहुत मुतासर किया हो, या माजी के किसी अजीम फ़लसफ़ी या साइंसदान को ख़त लिखें, ख्वाह वो इस दुनिया में ना भी मौजूद हो, और इनके काम को सराहें। ख़त लिखना आपकी ज़िंदगी को शुक्रगुजारी से भर देगा। ख़त लिखना इस असूल में शुक्रगुजारी का एक तरीका है, ख्वाह ये ख़त मकतूब अलिया को ना भी भेजे जाएं। आपके ख़त का मकसद बहुत सादा है, यानी अपनी मोहब्बत और शुक्रिया का इजहार करना। अगर आपको अच्छा ख़त लिखना नहीं आता तो परेशान ना हो। ये दिमागी सलाहियतों का कोई मुकाबला नहीं, बल्कि दिल की गहराइयों से एक तोहफ़ा है। अगर आपके पास ख़त में लिखने के लिए ज़्यादा बातें नहीं हैं तो छोटे छोटे नोट लिखें। प्यारी जैस्मीन, मैं आज सुबह जागा तो ये सोचकर बहुत खुशी हुई कि तुम्हारे जैसे लोग मेरी ज़िंदगी में हैं। बहुत शुक्रिया कि तुम मेरी ज़िंदगी में हो। मैं वाकई में बहुत खुशकिस्मत हूँ। मेरी दुआ है कि तुम्हें ज़िंदगी में हर कामयाबी और खुशी मिले। वासलाम, तुम्हारा रिचर्ड्स। ऐसे खतूत या नोट न सिर्फ आपकी तवज्जो को एक जगह मरकूज़ करते हैं, बल्कि जिस शख्स को आप लिख रहे हैं इसे भी दिल की गहराइयों से पसंद आते हैं। अक्सर औक़ात जब ख़त लिखने की ये मशक शुरू होती है तो कुछ ही अरसा बाद मकतूब अलिया को भी ये एहसास होता है कि इसे भी ख़त लिखना चाहिए, और इससे मोहब्बत और नेक जज्बात का आगाज़ होता है। अपना पहला ख़त इसी हफ्ते लिखें। मैं दावे से कहता हूँ कि आपको खुशी होगी। तसव्वुर करें कि आप अपने जनाजे में शरीक हैं। इमेजिन योरसेल्फ एट योर ओन फ्यूनरल। ये हिकमत अमली बाज़ लोगों के लिए तो बहुत खौफनाक है, लेकिन मजमूई तौर पर हमें ये याद दिलाने के लिए कि हमारी ज़िंदगी में क्या अहम है बहुत मौसर है। जब हम अपनी ज़िंदगियों को देखेंगे तो ये एहसास होगा कि हमारी ज़िंदगी कितनी सख्त थी, और हर शख्स जब बिस्तर मर्ग पर पड़ा हुआ इंसान ये सोचता है कि काश इनकी तरजीहात मुख्तलिफ होती। सिर्फ चंद इस्तिस्नाई मिसालों को छोड़कर हर शख्स ही ये सोचता है कि काश वो छोटी छोटी बातों पर परेशान ना होता। इसके बजाय वो ये सोचते कि काश इन्होंने अपना वक्त अपने प्यारों के साथ गुजारा होता और वो काम किए होते जो वाकई अहम हैं, ना कि बेकार बातों को सोचकर वक्त ज़ाया किया होता। अपने आप का अपने जनाजे में शिरकत का तसव्वुर करते हुए देखना आपको ये मौका फराहम करता है कि आप अपनी ज़िंदगी में रहते हुए अपनी तरजीहात का तयन अपनी मौत से पहले कर लें। अगरचे ये थोड़ा और दर्दनाक भी है, लेकिन साथ ही साथ ये आपको अपनी ज़िंदगी और मौत पर गौर करने की भी दावत देता है। इससे आपको ये याद दहानी होगी कि आपने ज़िंदगी में क्या काम करने हैं और किस तरह का इंसान बनना है। अगर आप इस मामले में बिल्कुल मेरे जैसे हैं तो आपको एक ऐसा ज़रिया मिलेगा जो आपकी ज़िंदगी को बदल कर रख देगा। अपने आप को याद दिलाएं, ज़िंदगी कोई एमरजेंसी नहीं है। रिपीट योरसेल्फ, लाइफ इज़न्ट एन एमरजेंसी। ये हिकमत अमली कभी कभी इस किताब में मौजूद पैगाम को बेहतरीन शक्ल में हमारे सामने लाती है। अगरचे कुछ लोग इसके बरक्स सोचते हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि ज़िंदगी कोई एमरजेंसी नहीं है।
میرے ایسے ہزاروں کلائنٹس ہیں جنہوں نے اپنی فیملیوں اور اپنے خوابوں کو نظر انداز کیا صرف اپنی اس سوچ کی وجہ سے کہ زندگی ایک ایمرجنسی ہے۔ وہ اپنے اس اعصابی رویے کو سچ ثابت کرنے میں لگے رہتے ہیں کہ اگر وہ ہفتے میں 80 گھنٹے کام نہیں کریں گے وہ زندگی میں ہر چیز کو ممکن نہیں بنا سکیں گے۔ بعض اوقات میں انہیں یاد دلاتا ہوں کہ ان کے مرنے کے بعد ان کی ذہنی ٹوکری خالی نہیں ہوگی۔ حال ہی میں مجھے ایک گھریلو خاتون نے، جو 3 بچوں کی ماں بھی ہے، نے بتایا کہ جب تک سب گھر والے چلے نہ جائیں میں گھر کو اچھی طرح صاف نہیں کر سکتی۔ وہ اپنی اس کوتاہی کو اتنا زیادہ سوچتی تھی کہ ڈاکٹر نے اسے پریشانی سے بچنے کی ادویات لکھ کر دی تھیں۔ وہ ایسا محسوس کرتی تھی گویا کہ کسی شخص نے اس پر بندوق تانی ہوئی ہے اور وہ اس سے مطالبہ کر رہا ہے کہ ہر پلیٹ، تولیہ یا دیگر چیزیں اس کی جگہ پر ٹھیک حالت میں موجود ہوں۔ اور پھر ایک خاموش حقیقت یہی تھی کہ زندگی ایک ایمرجنسی ہے۔ لیکن اس سے بھی بڑی حقیقت یہ تھی اس خاتون کے علاوہ کوئی اور انسان نہیں تھا جس نے یہ ہنگامی حالت پیدا کی تھی۔ میں باشمول میرے کبھی بھی ایسے انسان سے نہیں ملا جس نے چھوٹے چھوٹے کاموں کو ایمرجنسی نہ بنا لیا ہو۔ ہم اپنے اہداف کو اتنا سنجیدگی سے لیتے ہیں کہ ہم زندگی سے لطف اندوز ہونا ہی بھول جاتے ہیں اور ہم کچھ وقت فارغ بیٹھ کر ریلیکس کرنا بھی بھول جاتے ہیں۔ ہم اپنی چھوٹی چھوٹی ترجیحات کو اپنی خوشی سے مشروط کر دیتے ہیں، اور یا پھر اگر ہم اپنی ان ترجیحات پر پورا نہ اتر سکیں تو ہم اپنی ذات پر ظلم کرتے ہیں۔ زیادہ پرسکون اور خوش ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اس بات کا اعتراف کریں کہ ہم اپنی ایمرجنسیوں کے خود پیدا کرنے والے ہیں۔ زندگی تو چلتی رہتی ہے، اگر ہمارے پلان نہ بھی پورے ہوں تاہم یہ بہت مددگار اور مفید ہے اگر ہم خود کو یہ یاد دلاتے رہیں کہ زندگی کوئی ایمرجنسی نہیں ہے۔ ایک خیال کو کچھ عرصے کے لیے چھوڑ دیں اور پھر اس پر کام کریں۔ ایکسپیریمنٹ ود یور بیک برنر۔ کسی خیال کو کچھ عرصے کے لیے چھوڑ دینے اور پھر اس پر کام کرنا بھی کسی حقیقت کو یاد رکھنے یا اپنی بصیرت کو بڑھانے کے لیے ایک اچھی حکمت عملی ہے۔ تاہم جب آپ سٹریس محسوس کریں تو یہ کسی کوشش کے بغیر اپنے دماغ کو استعمال کرنے کے لیے ایک مؤثر ترین تکنیک ہے۔ اس حکمت عملی کو اپنانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ لمحہ موجود میں رہتے ہوئے کسی مسئلے کو حل کرتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ کوئی اور کام بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ کا ایسا خیال بالکل ایسے ہی کام کرتا ہے جیسے کسی چولہے کا بیک برنر کام کرتا ہے، یعنی ہلکی آنچ پر یہ کھانے کو پکاتا، اس کے اجزاء کو مکس کرتا اور اسے ایک لذیذ کھانے میں بدل دیتا ہے۔ آپ کھانے کو پکانے کا یہ طریقہ استعمال کرتے ہیں کہ کھانے کے تمام اجزاء کو برتن میں پھینک دیتے، انہیں مکس کرتے اور پکنے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں۔ اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جتنا آپ کھانے کو کم ہلاتے ہیں یا اتنا ہی لذیذ ہوتا ہے۔ کم و بیش ایسا ہی ہمارے دماغ میں موجود مسائل کے ساتھ ہوتا ہے، خواہ سنجیدہ ہوں یا معمولی نوعیت کے۔ اگر ہم اپنے دماغ کو لاشعوری طور پر اپنے مسائل بتاتے رہیں تو یہ حل کرتا رہتا ہے۔ جس طرح ہم کوئی سوپ یا ساس بنانے کے لیے اجزاء کو مکس کر کے اکیلا چھوڑ دیتے ہیں، اسی طرح ہمارے دماغ کے بیک برنر میں موجود مسائل بھی اکیلے چھوڑ دینا چاہیے۔ چاہے آپ کسی مسئلے کو حل کر رہے ہوں یا کسی انسان کا نام نہ یاد رکھ سکتے ہوں، آپ کے دماغ کا بیک برنر ہمیشہ آپ کی مدد کے لیے موجود ہوتا ہے۔ یہ ہمارے دماغ کی سوچ کے سب سے خاموش، نرم اور بہترین ذریعے کو سوچنے پر متعین کرتا ہے، جن کے لیے ہمارے پاس کوئی فوری حل نہیں ہوتا۔ یہ بیک برنر کسی کام سے انکار یا اس کو التوا میں ڈالنے کا کوئی بہانہ نہیں ہے۔ دوسرے الفاظ میں، جب آپ کسی مسئلے کو بیک برنر کے حوالے کرتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ برنر کو بند کر دیتے ہیں۔ اس کے بجائے آپ اس مسئلے یا خیال کو بہت نزاکت سے اپنے دماغ میں موجود رکھتے ہیں اور اس پر کام جاری رہتا ہے۔ یہ سادہ سی تکنیک آپ کی زندگی میں سٹریس کو بہت کم کر دے گی اور آپ کے مسائل کو بھی حل کر دے گی۔ روزانہ کچھ وقت کسی کا شکریہ ادا کرنے کے بارے میں نکالنے کے لیے سوچیں۔ اسپینڈ اے مومنٹ ایوری ڈے تھنکنگ آف سم ون ٹو تھینک۔ یہ سادہ سی تکنیک، جس میں چند لمحوں سے زیادہ درکار نہیں ہوتے، بہت عرصے سے میری پسندیدہ عادت رہی ہے۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ اپنے دن کا آغاز کسی شخص کا شکریہ ادا کرنے سے شروع کروں۔ میرے لیے شکریہ اور اندرونی سکون کو احساس لازم و ملزوم ہیں۔ میں اپنی زندگی میں موجود تحائف
नेमतों के बारे में हकीकी तौर पर जितना शुक्रगुजार होता हूँ, इतना ही ज़्यादा मुझे सुकून भी मिलता है। ताहम शुक्रगुजारी की आदत को बहुत भी थोड़ी सी मशक करके अपनाया जा सकता है। अगर आप मेरे जैसे हैं तो आपकी ज़िंदगी में बहुत से लोग होंगे जिनका आप शुक्रिया अदा कर सकते हैं, यानी दोस्त, ख़ानदान के लोग, उस्ताद, माजी में जिनसे ताल्लुक़ रहा हो, गुरु, आपकी जाए मुलाजमत पर मौजूद लोग और इनके अलावा दीगर बहुत से लोग हो सकते हैं। आप खुदा का शुक्रिया अपनी ज़िंदगी में मौजूद नेमतों की वजह से कर सकते हैं, या फितरत की खूबसूरती का शुक्रिया अदा किया जा सकता है। जब आप किसी शुक्रिया अदा करने का सोचते हैं तो याद रखिए कि ये कोई भी हो सकता है। कोई इंसान जिसने आपको ट्रैफिक से निकलने में मदद दी, जिसने आपके लिए दरवाज़ा खोला, या कोई ऐसा डॉक्टर जिसने आपकी जान बचाई हो।